अस्सलाम वालेकुम। सादिया बुखारी, डायरेक्टर, मोहसिनीनी रिसोर्स सेंटर। व्यूअर्स, मोहसिनीनी रिसोर्स सेंटर एक सोशल जस्टिस इकोनॉमिक एम्पावरमेंट प्लेटफॉर्म है और इसमें हम जो इश्यूज़ डिस्कस करते हैं उससे हमारी कोशिश ये होती है कि जो भी माशरती तौर पे बिगाड़ पाकिस्तान में पैदा हो चुके हैं उनको दूर किया जा सके। आज मैं इसी सिलसिले की एक अहम कड़ी आपके सामने लेके हाज़िर हुई हूँ। मोहसिनीनी रिसोर्स सेंटर का जो वर्चुअल क्लासरूम इनिशिएटिव है उसमें आज मैं आपसे डिस्कस करना चाहती हूँ बहस्ते मुसलमान, जो मैंने कुरान हकीम को मुताला किया और उसमें से कुछ जो मेरी फाइंडिंग्स हैं या मेरी जो लर्निंग्स हैं वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। और ये शेयरिंग मैं आपके साथ इसलिए करना चाहती हूँ क्योंकि मैं समझती हूँ कि बहुत ज़्यादा हमारे माशरे में आजकल जो बिगाड़ पैदा हो रहा है वो इसलिए पैदा हो रहा है कि हम एक ब्लेम गेम में पड़े हुए हैं। हम एक दूसरे को मौरद इल्ज़ाम ठहराते हैं और कोशिश ये करते हैं कि हम अपनी ज़िम्मेदारी से जो है वो हाथ धो लें। हम अगर मर्द हैं तो हम कुछ आयात का हवाला देते हैं, अगर हम औरतें हैं तो हम कुछ और आयात का कुरान हकीम में से सहारा ले लेते हैं। इसलिए आज मैं आपके सामने हाज़िर हुई हूँ अपनी अंडरस्टैंडिंग आपके साथ शेयर करने के लिए। मेरी जो सबसे ज़्यादा जो कुरान हकीम की जो सूरत है जो मुझे पसंद है वो है सूरह फातिहा। और सूरह फातिहा जो है उसमें जो सबसे पहली आयत है वो है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यानी कि मैं शुरू करता हूँ या करती हूँ उस अल्लाह के नाम से जो मेहरबान है, रहमान है, रहीम है। ये जिस वक़्त सबसे पहली आयत जो है मुसलमानों को अनायत हुई, इसी से मैं समझती हूँ कि एक बार कोड जो है वो सेट कर दिया गया है कि कुरान हकीम की जो तालीमात हैं वो हम सब के लिए हैं। आगे चल के जो आयत नंबर 6 और 7 है उसमें जब बात होती है कि इहदिना सिरातुल मुस्तकीम सिरातुल लज़ीना अनअमता अलैहिम, हमें उन लोगों में से कर जिन पे तूने अपना इनाम अनायत किया, जिनको नवाजा और हम सीधे रास्ते पे रहें। तो जब मैं सूरह फातिहा पढ़ती हूँ तो मुझे ये लगता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरह फातिहा की सूरत में हमें एक बेहतरीन तोहफ़ा अनायत किया है। इससे खूबसूरत और जामे दुआ जो है वो मेरी नज़र से अभी तक नहीं गुज़री और मैं इसको अक्सर जो है वो पढ़ती हूँ। ख़ास तौर पे अगर कोई इम्पॉर्टेंट मामला दरपेश हो तो मैं अलहम शरीफ ज़रूर पढ़ती हूँ। जब हम सूरह फातिहा से सूरह फातिहा को पढ़ने के बाद आगे चलते हैं तो सूरह बकरा की जो सबसे पहली आयत है वो है अलिफ लाम मीम ज़ालिकुल किताब ला रैबा फ़ीही हुदल लिल मुत्तकीन। ये किताब उतारी गई है उन लोगों के लिए जो हदायत पाना चाहते हैं। मैं ये समझती हूँ कि जब हम सूरह फातिहा पढ़ते हैं तो हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करते हैं कि हमें सीधा रास्ता दिखा दे। उसके जवाब में सूरह बकरा की जो पहली आयत है वो वाज़े तौर पे हमें बताती है कि ये किताब उतारी ही उन लोगों के लिए गई है जो हदायत पाना चाहते हैं। इससे आगे जब हम चलते हैं तो सूरह निसा की जो पहली आयत है उसमें मर्द और औरत के माबीन जो शादी का मामला है उससे मुतालिक हदायत जारी फरमाई गई हैं। सूरह निसा जो है उसका पूरा सफ़र एक एहसान का सफ़र है। माँ की अज़मत, माँ के रुतबे के बाद बीवी, बीवी के ऊपर एहसान, उसका जो रिश्ता है उसका तकद्दुस, अल्लाह की शरीयत को मानते हुए कायम करने का हुक्म दिया जाता है।
اس کے ساتھ ساتھ یتیم بچوں کی جائیداد کے معاملات کو بھی ڈسکس کیا جاتا ہے۔ پوری صورت جو ہے وہ ہمیں سکھاتی ہے کہ جو ہمارے مابین معاشرتی رشتے ہیں، مرد اور عورت کے ساتھ جو جڑے ہوئے ہیں، ان کو ہم نے کس طرح سے ڈیل کرنا ہے۔ بہت ہی خوبصورت طریقے سے ہمیں یہ سکھایا جاتا ہے کہ خواہ ہم مرد ہوں یا ہم عورتیں ہوں، ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے ایک عزت کے ساتھ پیش آنا ہے۔ ہم نے ایک دوسرے کے مقام کو پہچاننا ہے، اور ہم نے ایک دوسرے کو عزت کا جو ایک مقام ہے اس کے اوپر رکھ کے ایک دوسرے کے ساتھ ڈیلنگ کرنی ہے۔ اس کے بعد جب ہم آگے چلتے ہیں تو ٹیمپٹیشن کا جو ایشو ہے بٹوین اے مین اینڈ اے وومن، وہ بہت کلیئرلی اور بہت میں سمجھتی ہوں اس کے اوپر جو روشنی قرآن حکیم نے بہت اچھی طرح بہت واضح طریقے سے ڈالی ہے وہ سورہ یوسف میں ہے۔ خاص طور پہ جو سورہ یوسف کی آیت نمبر 23 ہے، اس میں جب حضرت یوسف علیہ السلام معاذ اللہ کا لفظ ادا کرتے ہیں تو میں سمجھتی ہوں کہ وہ مسلمان مرد اور عورتوں کے لیے بار کوڈ ہے بیہیویئر کا، ٹیمپٹیشن کا ہونا، اس کو کیسے ڈیل کرنا ہے وہ اس میں ہمیں سکھایا جاتا ہے، تاکہ جو الحمد شریف پڑھتے ہوئے ہم دعا کرتے ہیں کہ ہمیں نیک لوگوں میں سے کیا جائے اور ہمیں صراط المستقیم عطا کی جائے، اور جب ہم سورہ بقرہ میں سب سے پہلی آیت پڑھتے ہیں تو ہمیں متقین میں سے کیسے کیا جائے اس کے بارے میں ہم سیکھتے ہیں، اور آگے چل کے جب ہم سورہ نساء میں عورت اور آدمی کے درمیان جو ایک تعلق قائم ہوتا ہے جس کو گائیڈ اللہ کی شریعت کرے گی اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اس کے بعد سورہ یوسف میں ٹیمپٹیشن کے سامنے ہم نے کیسے بیہیو کرنا ہے وہ بہت کلیئرلی ڈیفائنڈ ہے۔ ہم کمزور ہیں، ہم ٹیمپٹ ہوں گے کیونکہ ہم انسان ہیں، مگر ہم صرف انسان نہیں ہیں، ہم انسان ہونے کے ساتھ ساتھ مسلمان ہیں، اور مسلمان ہونے کی وجہ سے ہمارا ایک فریم آف ریفرنس ہے جس میں ایک کمزور انسان کے ہوتے ہوئے ہم اپنے طاقتور رب کو پکاریں گے، اور جب ہم اپنے رب کو پکاریں گے تو ہمارا یہ یقین ہے کہ ہماری مدد کی جائے گی۔ آج کل کے دور میں جب کہ ہماری معاشرتی اور ہماری معاشی ضرورتیں ایسی ہیں کہ جس میں عورتوں کو پڑھنا بھی ہے، ان کو دفتروں میں کام بھی کرنا ہے، کئی دفعہ ان کو تنہا سفر بھی کرنا ہوتا ہے، تو ایسے میں بالکل میں یہ بات سمجھتی ہوں کہ یہ ضروری ہے کہ ایک مورل کوڈ جو ہے وہ ہم سب ایڈاپٹ کریں، اور میں سمجھتی ہوں کہ جو مورل کوڈ حضرت یوسف علیہ السلام کا ہے وہ سب کے لیے اس وقت انتہائی اہم ہے۔ ہم سب کو یہ مورل کوڈ جو ہے وہ ایڈاپٹ کرنا ہے، بجائے اس کے کہ ہم ایک دوسرے کو الزام دیں اور کہیں کہ یہ اس کی وجہ سے یہ بگاڑ پیدا ہو رہا ہے یا اس کی وجہ سے یہ بگاڑ پیدا ہو رہا ہے۔ ہم ایڈمٹ کریں کہ ہم کمزور ہیں، ہم ٹیمپٹ ہو سکتے ہیں، مگر اگر خدا نخواستہ ایسا کوئی وقت ہم پہ آئے تو ہم اللہ کو مدد کے لیے پکاریں تاکہ ہم ٹیمپٹیشن سے بچ سکیں اور ہم ظلم کرنے سے اپنے آپ کو بچا لیں، اپنی جانوں پہ ظلم کرنے سے اپنے آپ کو بچا لیں، کیونکہ جو ہمارا عقیدہ ہے اس کے مطابق ہم صرف اور صرف اللہ کی قائم کی ہوئی شریعت کے تحت ہی ایک دوسرے کو اپروچ کر سکتے ہیں۔ یہ میری لرننگ ہے اور یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی تھی، اور میں اس امید کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ ہم کوشش ہم سب کرتے ہیں
سیدھے راستے پہ چلنے کی۔ اللہ کرے کہ جو میری بات ہے وہ آپ کے دل میں اتر جائے۔ اپنے کامنٹس سے آپ مجھے ضرور آگاہ کیجیے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔